जो वो एक एक्टर है डुगडुगी वाला जो साबका वजीर आजम था कि जी मैं जहाँ जाता हूँ लोग मुझे देख के हंसते हैं कि मैं भीख मांगने आया हूँ। भाई तुम्हारी शक्ल ही भीख मांगने वाली है। तुम तो जाते हो ये कि इसकी जेब से क्या निकालूंगा। हाई कोर्ट से इफ्तिखार चौधरी की तारीख के लिए तो तहरीक के लिए तो सबसे आगे मैं था, सरदार साहब थे। जब वो हमें रोक रहे थे तो मैंने उनसे पुलिस वालों से कहा कि तुमने 47 में भी हमें रोका था, तुम नहीं रोक सके थे। उसने कहा ये 47 नहीं है। मैंने कहा तुम्हारा जबर वही है, तुम्हारा जुल्म वही है, आज भी तुम उन्हीं आकाओं के पाबंद हो। और हम लड़े थे, हमने लाठियां खाई थी, हम पाबंद सलासल हुए थे, हमारे वकील कराची में जलाए गए थे, आज तक इंसाफ नहीं मिला। हमारे वकील साहिवाल में जलाए गए थे, आज तक इंसाफ नहीं मिला। हमारे बख्तरबंद गाड़ियां हाई कोर्टों के अंदर घुसी थी, आज तक इंसाफ नहीं मिला। हमारे वकीलों को शहीद किया गया कोयटा में। वो हर बार के एक ऐसा सानिया था कि पाकिस्तान की हर बार अशकबार होती है उस दिन। तो ये हम फिर भी हौसला बुलंद करके चल रहे हैं। खुरम खोसा कोई चीज नहीं है, ये काला कोट है। ये अल्लाह ताला की सिफात में से एक सिफत है अल वकील। तो आओ हम देखते हैं कि तुम अल वकील हमारी अल्लाह ताला की अता की हुई सिफत और ताकत को, हमारे कलम को, हमारे जज्बे को, हमारे हौसले को, हमारे दलाइल को और हमारा पाकिस्तान का केस प्लीड करने को कैसे रोकते हो। यहाँ पर इस्लामाबाद के अंदर हम खड़े हैं। ये अल्लाह इसको आबाद रखे, इसको शादाब रखे। लेकिन जितने स्याह अदवार इस शहर ने देखे हैं, जितनी बदकिस्मती इस शहर में रही है और ये ट्विन सिटी में रही है, वो हमने दुनिया के किसी और मुल्क में नहीं देखी। इतने तजुर्बे हमारी आवाम के साथ दुनिया में कहीं नहीं देखे। आप जरा, आपका सोशल मीडिया है, आप जरा निकालें ये IPPs किसके हैं, ये पैसे किसको जा रहे हैं। ओरिजिनली बिजली 19 रुपए की क्यों आ रही है और आगे इतनी महंगी क्यों दी जा रही है। आप निकालें ना इसके ऊपर जरा, आप बताएं आवाम को, उनको इनलाइटन करें कि ये मिडिल मैन कौन है जो खा रहा है, ये दरमियान में कौन है। जब पेट्रोल उधर से निकलता है तो वो क्या रेट है उसका, और जब ये आगे जाता है तो वो किस रेट पे लेता है और फिर आपको किस रेट पे दिया जा रहा है। ये जबर क्यों हमारे ऊपर। ये ऐसे ही है कि जब अभी इसहाक डार से पूछा गया कि जी वो आप इस एयरपोर्ट जो है आपने दे दिया किसी को, वो कहता है जी आउटसोर्स कर रहे हैं, लीज पर दे दिया, लीज पर दे दिया। आउटसोर्स का लफ्ज आउटसोर्स था। तो ऐसे ही था कि बहादुर शाह जफर साहब जो थे उनको अंग्रेज महादर ने आके कहा कि जनाब आप ऐसे करें कि आप हमसे कर्ज ले लें तो आपका मामला ठीक हो जाएगा। वो कर्ज देते रहे, कर्ज के बदले उन्होंने एक रियासत दे दी, दूसरी दे दी, तीसरी दे दी, चौथी दे दी। जब रियासतें जाना शुरू हो गई फिर उन्होंने हमें यहाँ चाय पे भी लगाया कि पहले मुफ्त पिलाई, उसके बाद उन्होंने जैसे अब मिनरल वाटर पे लगा दिया, जो मिनरल वाटर नहीं है बॉटल्ड वाटर है। हमारा ही पानी हमें बोतल में बंद करके बेचा जा रहा है, मल्टा नेशनल लूट रहे हैं। और हम बड़े शौक से और हम बड़ा फख्र से कहते हैं कि हम मिनरल वाटर, पढ़ को तो देखो उसके ऊपर बॉटल्ड वाटर है, आप ही का पानी। और जो ये नेस्ले है वो आपका शेखुपुरा से पानी निकाल रहा है। हम अपने नलके का पानी नहीं पीते, वो हमारे नलके का ही हमें महंगा बेच रहे हैं। इसी तरह आपकी बिजली आपको जो सस्ती देनी थी, अब ये गवर्नमेंट देखिए तमाशा, कहते हैं जी सोलर पे हम कोई ऐसा सिस्टम करें कि लोग डिस्करेज हो जाए, सोलर ना लगाएं। वो खुदा के बंदो, मुआहदे तुम करो, हैंड पिक्ड लोग 300-400 लोग मुआहदे करें, 300-400 लोग इस मुल्क को लूटें और खून हमारा निचोड़ा जाए। किस लिए भाई? हम क्या यहाँ पर इसलिए आए थे आज़ादी लेकर? क्या हम पाकिस्तान में इसलिए ऑप्ट करके हम तो आए थे कि यहाँ पर हम खुशहाल रहेंगे, यहाँ मुसलमानों को रोजगार मिलेगा, यहाँ माइनॉरिटीज को सिक्योरिटी मिलेगी, यहाँ पर जो है जीने का हक होगा, यहाँ पर एक आइन होगा, एक दस्तूर होगा, कानून होगा, यहाँ पे अदालतें होंगी, यहाँ पर हक और सच की बात कही जाएगी। तो हमें हक और सच की बात नारे लगाने भी खोखले मिले, वो भी झूठे मिले। एक मर्दे हुर खड़ा हुआ जुल्फकार अली भुट्टो, वो डट गया, उसने कहा नहीं, और उसको आपने सूली पे चढ़ा दिया। अब भी पाकिस्तान की तारीख में अगर कोई बंदा डट गया है, मेरा पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, मैं बरमला कहता हूँ, लेकिन अगर कोई बंदा डटा है तो वो इमरान खान है, जिसने कहा कि मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। उसने साबित कर दिया है कि जुल्फकार अली भुट्टो ने जो किया था वो सही किया था। और जुल्फकार अली भुट्टो ये कह के गए थे कि आई वुड नॉट लाइक टू डाई इन हिस्ट्री एंड ही इज स्टिल लिविंग इन हिस्ट्री। तो इसी तरह अब एक और हमें ज़रूरत है कि ये जैसे खड़े हो गए हैं और जैसे आज वकला खड़े हो गए हैं, तो इंशाअल्लाह अब ये वो माजी वाली रिवायत दोहरा नहीं सकेंगे। सर, क्या कौम एक और साबिक वजीर आजम को कब्र में उतरते हुए देखेगी? देखें, इनकी तो पूरी कोशिश है। ये जो मलून कहूंगा मैं इनको, ये जो लफ्ज खुद इस्तेमाल, मलून,
یہ جو ہیں یہ تو ان کی پوری کوشش ہے، لیکن وہ بچانے والا جو ہے وہ مارنے والے سے، وہ محمد علی کلے کو کسی نے پوچھا ایک انٹرویو میں بی بی سی پہ ہو رہا تھا کہ یار آپ اتنے فیمس ہیں، آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ کے کتنے باڈی گارڈ ہیں؟ اس نے کہا میرا ایک ہی باڈی گارڈ ہے۔ اس نے کہا وہ کدھر نظر تو نہیں آتا؟ اس نے کہا وہ اللہ ہے۔ تو اللہ جس کو بچائے، آپ کے سامنے یہ چند ماہ پہلے ایک جہاز گرا تھا کراچی میں غالباً، اس میں ایک شخص بچا تھا جو سیٹ پہ بیٹھا تھا، اس نے کہا میں سو گیا تھا، جہاز گر گیا، باقی سارے پیسنجر مر گئے، وہی زندہ رہا اور سلامت رہا۔ تو بچانے والی ذات یہ جو فرعون چاہتے ہیں نا کہ اس ملک کے اندر لا قانونیت ہو اور اس ملک کے عوام جو ہے رعایا بن کے رہیں، ان کے یہ جو ہے یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتے۔ کھوسہ صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کو صرف جیل میں قتل کیا جا سکتا ہے۔ جی وہ تو آپ وہ ایک تارڑ تو وہ تھا جس نے بریف کیس لے کے گیا تھا، اور اس کا ایک جنا ہوا جو ہے وہ دوسرا، اس نے یہ انکشاف کیا اسی لیے کہ بھئی اسلام خطرے میں آ جائے گا۔ وہ عمران خان نے فلاں وکیل کر لیا جو رشدی کا وکیل تھا، وہ پہلے تو بندہ پوچھے تم پیسے لے کے گئے تھے عمران خان کی طرف سے یا تم وکالت نامہ جیل میں لے کے گئے تھے؟ اگر کسی کو عمران خان نے اب وکیل کرنا ہے تو اس کو جیل سے وکالت نامہ ٹیسٹ کرانا پڑے گا۔ اس بدبخت آدمی کو یہ بھی نہیں پتا، پھر اپنے آپ کو وکیل کہتا ہے۔ وہ شرم کر بھائی، تجھے کوئی پاور آف اٹرنی دکھا دے، کوئی جیل کی سٹیمپ دکھا دے، تو وہ یہی تسلسل تھا کہ وہ یہ کریں کہ اس کے گارب کے اندر جیسے پہلے ماضی میں اسلام کو خطرے میں لا کے لوگوں کو اکسا کے یہ مجرم ہیں، یہ لوگوں کو یہ ان کے سینٹیمنٹ سے جو ہمارے انسنٹ لوگ ہیں جو مذہب کے ساتھ عقیدت رکھتے ہیں، یہ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیں کہ مریم یہ کہتی ہے کہ اس وقت تک جو ہے نا لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہو سکتا جب تک پروجیکٹ عمران خان واپس نہ چلا جائے، آپ کیا کہتے ہیں اس پر؟ دیکھیں وہ تو میں اس خاتون کے بارے میں، نہ وہ سیاستدان ہے، نہ اس کا سیاست سے کوئی تعلق ہے، اور نہ اس کے بارے میں بات کرنا مناسب ہے۔ اس کو اپنا ذہنی طور پہ کہیں جا کے کچھ کروانا چاہیے، باقی تو فزیکل تو سب ٹھیک ہے، لیکن جب آپ سیاست کی نبض کو اگر آپ قتل سے، اگر آپ تلوار سے، قلم کی بجائے اگر آپ مارنے کی کوشش کریں گے تو یہ تجربہ ماضی میں بھی ہوا، یہ فیل ہو گیا اور یہ آگے بھی فیل ہوگا۔ سر خان صاحب کی گرفتاری کی آپ اصل وجہ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا حالات کو کنٹرول کرنے کی ٹیکٹکس ہے؟ کیا اصل وجوہات کیا ہیں، اہم راز کیا ہیں؟ دیکھیں جہاں تک اس میں ان کی اپنی بھی غلطی ہے، اگر حکومتیں ڈیزالو نہ کرتے خود تو آج صورتحال مختلف ہوتی۔ ان کو جو ایل ایڈوائز کیا گیا وہ ایل ایڈوائز آج ان کے بھی آڑے آ رہی ہے، پاکستان کے بھی آڑے آ رہی ہے، ان کے ورکرز کے بھی آڑے آ رہی ہے۔ آپ چلنے دیتے ایک نظام کو، آپ اس کو سموتھ جانے دیتے، اس کا آج آپ کا شیئر ہوتا جو آپ کی یہ کمنٹس بنی تھی کیئر ٹیکرز، آج آپ بیٹھ کے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ریشو پر باہر تو ایک چیز ہو گئی سو ہو گئی۔ یہ تمام جو ہو رہا ہے پاکستان میں یہ ایک ہائیبرڈ ڈیموکریسی کریٹ کرنے کے لیے ہو رہا ہے، ایک ایسے شخص کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو ان کی گود میں کھیلے۔ میں تو یہ پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ 3 سال کے لیے آتے ہو، وہ اس طرف دوسرے شہر میں بیٹھتے ہو ایک مخصوص جگہ پر، اس کے بعد آپ پاکستان سے باہر کیوں چلے جاتے ہو؟ آپ وہاں جا کے کوئی ڈیپوٹیشن پہ کوئی اور نوکری کیوں لیتے ہو؟ کیوں نہیں اس ملک میں رہتے؟ ہمارے ملک کے سیاستدان اپنی آنکھ کا علاج کرنے کے لیے باہر چلے جاتے ہیں، ان کو یہاں پہ ان کے پلیٹلیٹس ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ بھائی کیوں؟ اگر آپ اس ملک کو ترقی دیتے، اس ملک کو مضبوط کرتے، اس ملک کو ایک پیالہ بنا دیا ہے جس میں چھید کر دیے، ان سب کے گھروں پہ چھاپے مارے جائیں، آپ کو جو پاکستان کا قرض ہے اس سے زیادہ ڈالر مل جائیں گے اور اگلے 5 سال کے لیے سٹیبل ہو جائے گا۔ جو کیش ان ہینڈ ان لوگوں نے رکھا ہوا ہے ان کے گھروں سے جا کے نکالنا چاہیے، اور ان کے گھروں جو لانچوں پہ باہر جاتا ہے یا جو یہ کرتے ہیں یہ نکال لیں۔ میں کہتا ہوں کہ پاکستان اگلے 10 سال کے لیے جو ہے اس کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیسز پہ کمنٹ کر دیا کہ جو PTI کے خلاف کیسز خواتین اندر ہیں اور جس طرح ان کا استحصال کیا جا رہا ہے، نئی نئی دفعات شامل کی جا رہی ہیں، عدالتی نظام کیا بیٹھ گیا ہے یا ابھی کوئی توقع؟ عدالتی نظام نہیں ہے جی، عدالتی نظام اس ملک میں نہیں ہے۔ میں وکیل ہوں، میری 4تھی 5ویں نسل ہے، میں کہتا ہوں برملا کہتا ہوں یہ اس میں ملک میں عدالتی نظام ختم ہو چکا ہے، اس ملک کا عدالتی نظام روٹن ہو چکا ہے۔ اگر میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وہ جج جو وہاں بیٹھا تھا اس کو شرم بھی نہیں آئی کہ میں نے ایک آرڈر پاس کیا، میں نے کہا جناب دس آرڈر pertains to the majesty of this court، میجسٹی آف دس کورٹ، لیکن اس کو شاید انگریزی نہیں آتی تھی تو وہ میجسٹی کا مطلب نہیں سمجھا کہ تم خدا کا عطا کیا ہوا تمہارے اوپر جو ایک منصب ہے اور فرض ہے
उसको निभाने के लिए तुम यहाँ बैठे हो। यहाँ के जो बासी हैं इस मुल्क के, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक रखते हो, वो आपकी कस्टडी में है। कहा मैंने कि जी आपका नुमाइंदा आपकी हिफाजत में उसको लेके उसके घर जा रहा था परवेज इलाही को, लेकिन शायद ये भी उनको समझ नहीं आई। फिर मैंने कहा मैंने कहा अगर मुझे कोई अगवा करे और वो अगवा करके तीसरे मोहल्ले ले जाके किसी चौथे बंदे को दे दे तो आपका ये कानूनी है, ये दरमियान वाला गैर कानूनी था, ऐसे नहीं हो सकता। तमाम चीजें गैर कानूनी होगी, लेकिन जब उनको इतनी छोटी चीजें समझ नहीं आती तो मैं उस निजाम के बारे में आपको क्या कहूं। हम रोज जाके अदालतों में दाद रसी कराने की कोशिश करते हैं, शर्म आती है हमें, अफसोस होता है इस चीज का कि हमारे यहाँ पे कुल्लोहुम कॉम्प्रोमाइज्ड। इट इज अ कॉम्प्रोमाइज सिस्टम, वी हैव अ कॉम्प्रोमाइज डेमोक्रेसी, वी हैव कॉम्प्रोमाइज्ड पॉलिटिशियंस, and the only road ahead is that we have to break this vicious circle of compromised all stuff that we have। और फिर हमें यहाँ पर अपने ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी कहना है कि हम मानते हैं कि आपसे धोखा हुआ जब कर्ज उतारो मुल्क सवारो स्कीम में आपके पैसे आए और ये खा गए। हम मानते हैं आपसे धोखा हुआ जब आपसे उन्होंने और मदद मांगी और बाहर जाकर, ये शर्म भी नहीं आती उसको, जो वो एक एक्टर है डुगडुगी वाला जो साबका वजीर आजम था, कि जी मैं जहां जाता हूं लोग मुझे देख के हंसते हैं कि मैं भीख मांगने आया हूं। भाई तुम्हारी शक्ल ही भीख मांगने वाली है। तुम तो जाते हो ये कि इसकी जेब से क्या निकालूंगा। भाई पाकिस्तान के लिए तुम कुछ नहीं लेके आए, ये सोच लो। पाकिस्तान की अवाम अगर तुम कुछ लाए होते इस मुल्क के लिए, ये दिवालिये से बुरी हालत है हमारी, इस मुल्क के लिए कुछ लाए होते तो मुल्क के आवाम को सुकून मिलता, चैन मिलता, बिजली मिलती, यहाँ पर उनको रोजगार मिलती, वो अपने बिल गले में डाल के तो सड़कों पे रोते ना फिर रहे होते इस शदीद मौसम में। तो इस मुल्क के लिए माजरत से कोई कुछ नहीं लाया, जो लाया है अपने लिए लाया है, उनके घरों में पड़ा है। और मैं इसमें वार्न भी करता हूं कि डरो उस वक्त से जब ये अवाम खुद निकले, ये मेरी पाकिस्तान की गयूर अवाम, और तुम्हारे घरों में घुसकर तुम्हारे घरों के तहखानों में पड़े हुए डॉलर निकाले और अपने घरों में ले जाए। तो होश के नाखून ले लो, ये तजर्बे बंद कर दो इस मुल्क के साथ, ये तमाशा बंद कर दो इस मुल्क के साथ। और अदलिया से भी बड़े अदब से कहूंगा, हम अदालत में भी अदब से कहते हैं, यहाँ पे भी अदब से कहते हैं, हम तो आपकी मजेस्टी मानते हैं, जो नहीं मानते उनके सामने घुटने मत टेको, उनसे डरते हो। मैं एक दफा एक मैजिस्ट्रेट के पास पेश हुआ, मैजिस्ट्रेट साहब एक केस के अंदर वो उसको बार बार एडजर्न कर रहे थे, तो मैं चला गया, मेरा जूनियर जाता था पहले, मैं उस दिन जाके बैठ गया। मैजिस्ट्रेट साहब आए, तशरीफ रखी, कुर्सी पे बरजमान हुए, तिलावत फरमाई। तिलावत फरमाने के बाद उन्होंने केस कॉल किया, मैंने एक एप्लीकेशन दी, मेरा केस कॉल हो गया। मैंने कहा जनाब आज मैं केस करने नहीं आया, मैं आज जनाब की ज़ियारत करने आया हूँ, मैं देखने आया हूँ। और फिर मुझे खुशी हुई कि आपने तिलावत की, और अफसोस इस चीज का कि जो तिलावत हुई उससे तो तुम डरते नहीं, जिसका कलाम है। तुम छोटे छोटे इंसानों से डरते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती। तुम्हारे पास दो इख्तियार है ना, दो, एक तीसरा इख्तियार भी है। एक इख्तियार तुम इस्तेमाल कर रहे हो कि इसको रोज एडजर्न कर रहे हो, 20 दिन हो गए हैं। दूसरा इख्तियार मैं समझता हूं तुम्हारे पास नहीं है कि तुम इसको बेल दो, तीसरा है खारिज कर दो, मैं आगे चला जाऊं। लेकिन ये क्या तमाशा कि मेहराब भी होना है और आके तिलावत भी होनी है, और हमारी तमाम अदालतों में सुबह तिलावत होती है, मगर हम फिर भी उस तिलावत के बावजूद जब कलम उठाते हैं तो फिर हमें अपना जोम होता है, किसी को अपनी जात का जोम होता है, किसी को अपने इल्म का जोम होता है, कोई अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशंस पे चलता है। बदकिस्मती से कत्ल इंसाफ का होता है, कत्ल आइन का होता है, कत्ल कानून का होता है, और पिस्ता आम आदमी है। साहब मुझे ये बता दें, कभी जज साहब छुट्टी पर चले जाते हैं, कभी बीमार हो जाते हैं, कभी वकील बीमार हो जाते हैं, आखिर चल क्या रहा है? देखें, बीमार ये पहले ही हैं, हो नहीं जाते। जो बीमारी इनके दिलों में, अल्लाह कहता है कि मैंने इनके दिलों में बीमारी पैदा कर दी है, इनके दिलों में बीमारी है, इनके दिलों में बीमारी, वो बुत है जो इन्होंने बनाए हुए हैं, ये बीमारी वो नहीं है। ये तो पहले से जिस दिन जज बनते हैं बीमार, ये लिखते ही हैं कि हमें जज लगा दो, हम बीमार हैं, हम अपना इलाज नहीं करा सकते। इनकी तो यही होता है कि हमारा काम नहीं चलता, कारोबार नहीं चलता। और मैं कई नौजवान आते हैं, उनको पूछता हूँ भाई एग्जाम क्यों दोगे, वो जी चेक लग जाएगा। अगर इंसाफ करने के लिए आएंगे तो इंसाफ करेंगे ना, अगर चेक लेने के लिए आए हैं तो फिर चेक लेंगे। अच्छा,
اچھا جسٹس شوکت صدیقی جو تھے وہ بیچارے بار کے اندر کھڑے ہو کے انہوں نے تقریر کی تھی، تب جو ہے وہ ان کے جو ہے کوئی ساتھ نہیں دیا گیا، ان کے خلاف آخر ریفرنس بنایا گیا اور پھر وہ بیچارے اور ان کا کیس پینڈنگ ہے، ہاں جی آج بھی پینڈنگ ہے. تو پھر وکلا کیوں نہیں اکٹھے ہوئے تب؟ دیکھیں بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ بکلا کٹھے ہوئے تھے. ہم میں کالی بھیڑے ہیں، ہم میں وہ کالی بھیڑے ہیں جو آج بھی کوشش کر رہے ہیں کہ چند ٹکوں کے لیے اس اپنی جو ماں ہم جس کو کہتے ہیں بار کو بیچ دیں. ہم نہیں بیچنے دیں گے، ہم للکار کے کہتے ہیں نہیں بیچنے دیں گے. وہی چہرے ہیں جو افتخار چودھری کی موومنٹ میں صدر ہو کے ہائی کورٹ بار کے جج بن گئے تھے. دوسرے دن ایک دن تحریک میں مائک پکڑا ہوا تھا اور اس کے خلاف تقریریں کر رہے تھے اور پھر جا کے اس کی بیعت کر لی. اسی طرح یہ جا کے اب جو انہوں نے کیا ہے رول ایک پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے ہماری پاکستان بار کونسل نے، شرمناک بات ہے. ان کو شرم آنی چاہیے. ان کے چہرے بے نقاب اب بھی یہی کوشش کر رہے ہیں. اب بھی وہ کہتے ہیں پج کے رلنا، اب یہ پج کے رل رہے ہیں کیونکہ ان کو ایک پاپولر سینٹیمنٹ نظر آ رہا ہے. غریب آدمی مر جائے گا، کہاں جائے گا؟ انڈیا چلا جائے وہ، جہاں آپ کی سزوکی چھوٹی کار 5 لاکھ کی ہے اور آپ یہاں 32 لاکھ کی بیچ رہے ہیں. کہاں جائے وہ؟ نیپال چلا جائے وہ انڈونیشیا چلا جائے، وہ افغانستان چلا جائے، کہاں جائے؟ اچھا کوسا صاحب یہ بتا دیں تحریک کا آغاز ہو چکا ہے جیسا کہ کوسا صاحب نے بھی اعلان کیا تھا اور آج آپ ہی یہاں وکلا ایک بڑی تعداد میں موجود ہیں. آگے کیا ہوگا؟ آگے ایک طوفان آئے گا اور اس طوفان کے سامنے یہ بہہ جائیں گے تنکوں کی طرح. یہ پہلے بھی بہہ گئے تھے، یہ اسی زوم میں تھے کہ روک لیں گے. اور میں آپ کو تاریخی جملہ بتاتا ہوں. جس دن ہم نکلے ہائی کورٹ سے افتخار چودھری کی تاریخ کے لیے تو تحریک کے لیے، تو سب سے آگے میں تھا، سردار صاحب تھے. جب وہ ہمیں روک رہے تھے تو میں نے ان سے پولیس والوں سے کہا کہ تم نے 47 میں بھی ہمیں روکا تھا، تم نہیں روک سکے تھے. اس نے کہا یہ 47 نہیں ہے. میں نے کہا تمہارا جبر وہی ہے، تمہارا ظلم وہی ہے، آج بھی تم انہی آقاؤں کے پابند ہو. اور ہم لڑے تھے، ہم نے لاٹھیاں کھائی تھیں، ہم پابند سلاسل ہوئے تھے. ہمارے وکیل کراچی میں جلائے گئے تھے، آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے وکیل ساہیوال میں جلائے گئے تھے، آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے بختر بند گاڑیاں ہائی کورٹوں کے اندر گھسی تھی، آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے وکیلوں کو شہید کیا گیا کوئٹہ میں. وہ ہر بار کے ایک ایسا سانحہ تھا کہ پاکستان کی ہر بار اشک بار ہوتی ہے اس دن. تو یہ ہم پھر بھی حوصلہ بلند کر کے چل رہے ہیں. خرم کھوسا کوئی چیز نہیں ہے، یہ کالا کوٹ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے الوکیل. تو آؤ ہم دیکھتے ہیں کہ تم الوکیل ہماری اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی صفت اور طاقت کو، ہمارے قلم کو، ہمارے جذبے کو، ہمارے حوصلے کو، ہمارے دلائل کو اور ہمارا پاکستان کا کیس پلیڈ کرنے کو کیسے روکتے ہو. بہت شکریہ سر.